अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तानी ड्रामास पर इंडियन फिल्म से भी ज़्यादा पैसा लगाया गया है? तो आज की वीडियो में हम आपको बताते हैं ऐसे कौन से ड्रामास हैं जिन पर इतना ज़्यादा पैसा लगाया गया। क्या वो कामयाब ड्रामास हुए या फिर नाकाम? तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल देश परदेस 1998 पर पीटीवी का महंगा तरीन ड्रामा सीरियल देश परदेस नशर किया गया। ये बहुत ही मुनफरिद और शानदार ड्रामा था जिसकी सारी शूटिंग यूरोप और अमेरिका में की गई। बैरून मुल्क शूटिंग के दौरान ड्रामे की तैयारी पर करोड़ों रुपए लागत आई थी। ये ड्रामा इतना महंगा था कि पीटीवी की इंतज़ामिया बमुश्किल ही इसे ख़रीदने के लिए तैयार हुई थी। यहाँ तक कहा जाता है कि इस ड्रामे को लेने से पीटीवी ने इनकार कर दिया था, लेकिन बाद में चंद सियासतदानों की मदाखलत के बाद इस ड्रामे को ख़रीद लिया गया और ये ड्रामा अवाम में इतना ज़्यादा मकबूल तो नहीं हो सका, लेकिन फिर भी इसे महंगे तरीन ड्रामास में शुमार किया जाता है। इस ड्रामे की तैयारी पर 5 करोड़ से ज़ायद खर्च किए गए थे। ये भी उस दौर में जब महंगाई का नामो निशान नहीं था और 5 करोड़ आज के 1 अरब के बराबर होंगे। ड्रामा सीरियल अहदे वफ़ा। ड्रामा सीरियल अहदे वफ़ा फ़ौज के तावन से बना एक महंगा तरीन सीरियल है। ड्रामा सीरियल वतन के ऐसे जांबाज सबूतों की दास्तां है जो इसकी हिफाजत और सलामती के लिए अपने खून का आखिरी कतरा तक भी बहाने को तैयार हैं। ये 4 दोस्तों की कहानी है जो ज़िंदगी के मुख्तलिफ नशेब व फराज एक साथ तय करते हैं। उनकी ज़िंदगी एक दूसरे के बग़ैर नामुकम्मल है। पाक फ़ौज में खिदमत के दौरान वो वफ़ा को न सिर्फ अहद से मंसूब करते हैं बल्कि इस अहद को पूरा करते हुए कभी दुश्मन के सामने कोहे गिरां साबित हुए हैं तो कभी इसकी हिफाजत की खातिर अपनी जान से भी गुजर जाते हैं। ये ड्रामा कहानी के राइटर मुस्तफ़ा आफरीदी और ISPR और MD प्रोडक्शन की मुश्तरका पेशकश है। कास्ट में उस्मान खालिद भट्ट, अहद रज़ा मीर, अहमद अली अकबर, वहाज अली, सारा नूर अब्बासी, वनीसे अहमद और दीगर शामिल हैं। नाज़रीन ने अहदे वफ़ा को बेहद पसंद किया। उनका कहना है कि सीरियल ने अल्फ़ा, ब्रावो, चार्ली और इस जैसे पीटीवी के दीगर लाजवाल ड्रामास की याद ताज़ा कर दी। ड्रामा सीरियल मेहंदी पीटीवी पर 2002 में नशर किया गया था। इस ड्रामे को कमर्शियल बुनियादों पर ही स्पेशल बनाया गया। पीटीवी में पहली मर्तबा किसी ड्रामे की तैयारी में पैसा पानी की तरह बहाया गया। इस ड्रामे की कास्ट में हुमायूं सईद, आयशा खान, आमिना खाक और दीगर शामिल थे, जबकि इसका टाइटल सॉन्ग जो कि जवाद अहमद ने गाया है और बहुत ज़्यादा पैसे लिए। इस ड्रामे की तैयारी में महंगा तरीन सेट, ज्वेलरी, मलबूसात, लोकेशन, ग्राफिक्स का इस्तेमाल किया गया। एक अंदाजे के मुताबिक इस ड्रामे की तैयारी पर 5 करोड़ रुपए खर्च किए गए। जिस दौर की बात हो रही है उस दौर में एक अच्छा ड्रामा तकरीबन 60 लाख में बन जाता था और ये भी बहुत ज़्यादा तस्वर किया जाता था। ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो। पाकिस्तान का इस वक्त का मकबूल तरीन ड्रामा मेरे पास तुम हो एक हाई बजट ड्रामा था जिसकी आखिरी किस्त न सिर्फ टीवी पर बल्कि पाकिस्तान के तमाम बड़े सिनेमा घरों में भी दिखाई जाएगी। इस ड्रामे के बनाने वालों का दावा है कि इस ड्रामे ने मकबूलियत के तमाम गुज़िश्ता रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। अगरचे इस दावे की सच्चाई को जांचने के लिए कोई मुस्तनद पैमाना नहीं है, लेकिन इस बात में भी कोई शक नहीं कि यूट्यूब पर इसकी हर किस्त को करोड़ों अफराद ने देखा और हर सेंचर को जब इसकी किस्त नशर होती थी तो ये सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड होता था। कहा जाता है कि इस ड्रामे की तैयारी ने प्रोडक्शन टीम की उम्र भर की कमाई दाव पर लगा दी थी, मगर इसकी कामयाबी ने हर तरफ धूम मचा दी। इस ड्रामे की कुल लागत 25 करोड़ से ज़ायद थी, क्योंकि सिर्फ ड्रामे का राइटर ही एक किस्त 10 लाख रुपए में लिखा करता था और पूरा ड्रामा लिखने पर इन्होंने 2 करोड़ से ज़ायद वसूल किए। ड्रामा सीरियल मोर महल नामी पाकिस्तानी ड्रामा महंगा तरीन सीरियल था। इसमें से शाही मलबूसात को लेकर महंगे सेट तक हर चीज़ का ख्याल रखा गया ताकि तारीखी माहौल और मुगलिया दौर की हकीकी अक्कासी की जा सके। मोर महल में पाकिस्तानी म्यूज़िक के स्टार्स उमैर जसवाल और मीशा शफ़ी ने अदाकारी के जौहर दिखाए और इन दोनों की जोड़ी को पसंद किया। ड्रामा मोर महल 13वीं सदी की ख्याली रियासत जहां आबाद और इसके हुक्मरानों की ज़िंदगी के मुख्तलिफ गोशों को पेश करता है। नवाब नौशाह आसिफ जहां की ज़िंदगी और तमाम फ़ैसलों पर उनकी वालिदा सरवत जहां और 3 बीवियों के ख़यालात
اور نظریات کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اس کی کاسٹ میں ثانیہ سعید، ہنا خواجہ بیات، فضیلہ علی اور دیگر شامل تھے۔ مور محل جیو ٹی وی کے علاوہ پی ٹی وی ہوم سے بھی بروقت نشر کیا گیا۔ اس کے لوکیشن، سیٹ کے پیسے، کپڑوں پر آنے والی لاگت اور ایکٹرز کے معاوضے کو ملایا جائے تو یہ ڈرامہ پروڈیوسرز کو 12 کروڑ کا پڑا تھا۔ ڈرامہ سیریل الف جو انٹرٹینمنٹ پر نشر ہوا، یہ بھی مہنگے ترین ڈراماز میں سے ایک تھا۔ اس ڈرامے کی کہانی تصوف، اللہ سے قربت اور رب کی خوشنودی حاصل کرنے کے گرد گھومتی ہے۔ ڈرامے میں حمزہ علی عباسی، منظر صہبائی، احسن خان، کبرا خان، سجل علی اور سلیم معراج کے ساتھ سیف حسن نے بھی اداکاری کے جوہر دکھائے۔ یہ ڈرامہ سیریل ناظرین میں بے حد مقبول ہوا۔ اس ڈرامہ سیریل میں حسن جہاں، ڈرامے کے مرکزی کردار قلب مومن کی والدہ طاہا عبدالعلیٰ اس کے والد ہیں، جبکہ ایک محقق خطاط گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں اور یہ ان کے والد یعنی قلب مومن کے دادا عبدالعلیٰ خطاطی کا کام کرتے ہیں۔ یہ خاندان پچھلی 10 پشتوں سے یہ کام سر انجام دیتا ہے، جبکہ طاہا رومی کے مریدوں میں شامل ہوتا ہے اور درویشوں کی طرح اللہ کی محبت میں رقص کرتا ہے۔ اس ڈرامے پر 20 کروڑ روپے کی لاگت آئی ہے۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت جو کہ 3 سیریز پر مشتمل تھا۔ اس ڈرامے کا بجٹ بھی انڈین موویز سے ہائی تصور کیا جاتا ہے۔ یہ ڈرامہ ہاشم ندیم کے مشہور ناول خدا اور محبت پر مبنی ہے، جس کے پہلے اور دوسرے سیزن میں عمران عباس اور سعدیہ خان نے مرکزی کردار ادا کیا، جبکہ تیسرے سیزن میں فیروز خان اور اقرا عزیز تھے۔ بہترین کہانی کی وجہ سے ڈرامے نے خوب پذیرائی حاصل کی۔ یہ ڈرامہ جتنا شاندار تھا اتنا مہنگا بھی تھا، مگر جہاں یہ ڈرامہ سادہ اور عام سا دکھائی دیتا تھا، اس ڈرامے کے اداکاروں نے بہت زیادہ پیسے لیے، جس کی وجہ سے اس کی لاگت کافی زیادہ ہو گئی۔ ایک اندازے کے مطابق ڈرامے کی کل لاگت 10 کروڑ روپے تھی اور اس کا پروفٹ دوگنے سے بھی زیادہ تھا۔ ڈرامہ سیریل من مائل بھی ہائی بجٹ ڈراماز میں شمار ہوتا ہے۔ اس پر بھی کروڑوں روپے خرچ کیے گئے۔ ڈرامے کو سمیر افضل نے لکھا تھا اور یہ ہم ٹی وی پر دسمبر 2016 کو نشر ہوا۔ ڈرامے کو 2 لکس اسٹائل ایوارڈز بھی ملے، جن میں بہترین اداکارہ مایا علی اور بہترین پس پردہ موسیقی کا ایوارڈ بھی شامل ہے۔ یہ ڈرامہ بھی ایک مہنگا ترین پروجیکٹ تھا۔ من مائل کی سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس کے ذریعے حمزہ علی عباسی کی طویل عرصے بعد منی اسکرین پر دوبارہ واپسی ہوئی ہے۔ اس سے قبل ان کا ڈرامہ سیریل پیارے افضل سپر ہٹ ہوا تھا۔ من مائل کہانی ہے گھر بھر کی لاڈلی مناہل کی، جو اپنی دوست کے بھائی رافع سے محبت کرتی ہے۔ گھر والے اس کی رافع سے شادی پر تیار نہیں ہوتے اور یہ ان کا خاصا مہنگا ثابت ہوتا ہے۔ ڈرامہ سیریل آنگن ہم ٹی وی کا ایک ہائی بجٹ ڈرامہ سیریل تھا، جس کے سٹیٹس اور تیاری پر لاکھوں روپے خرچ کیے گئے۔ اس ڈرامے کے اوریجنل ساؤنڈ پر بھی سب سے مہنگا اور چیلنجنگ میوزک یوز کیا گیا۔ ڈرامے کے 2 اہم اداکار سونیا حسین اور احسن خان کے کرداروں کو پیش کیا گیا۔ ٹیزر میں دکھایا گیا کہ سونیا حسین اور احسن خان ایک دوسرے کو بچپن سے جانتے ہیں، تاہم کچھ عرصے کے لیے یہ ایک دوسرے سے الگ ہو گئے تھے، جس کے بعد ان کے درمیان کئی غلط فہمیاں پیدا ہو گئیں۔ دوسرا پیئر سجل علی اور احد رضا میر اور ماورا حسین کے درمیان لو ٹرائنگل تھا، جن کی محبت بھی ناکام رہی۔ ڈرامے کی کاسٹ میں سجل علی، احد رضا میر، ہیرا مانی اور شہروز سبزواری شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل بشر مومن ایک مہنگا ترین ڈرامہ ہے، جس کا کوئی جواز نہیں، کیونکہ اس سے مہنگا ترین ڈرامہ اب تک بنایا نہیں گیا۔ اس میگا بجٹ معیاری پروڈکشن کی نمایاں کاسٹ میں فیصل قریشی کے علاوہ سمیع خان، اشنا شاہ اور یاسین مظہر بھی شامل ہیں۔ ڈرامے میں 6 کردار ہیں، جن کے لباس تیار کرنے والے ڈیزائنرز کی تعداد 8 ہے، یعنی کرداروں سے زیادہ ڈیزائنرز۔ سیریل کے دوران مجموعی طور پر بہت سارے 300 سے زائد ڈریسز استعمال ہوئے۔ ڈرامے کے کل 850 سینز تھے، جس میں فنکاروں نے کافی مہنگے کپڑے اور سوٹ پہنے تھے، جبکہ فیمیل آرٹسٹ نے کروڑوں روپے کی جیولری استعمال کی۔ ایک سین کے لیے 5 کروڑ کا ہار بنوایا گیا، جبکہ 1 کروڑ کی ایک انگوٹھی بھی تیار کروائی گئی۔ ڈرامے کے کچھ سینز کے لیے خطرناک سانپ پائتھن بھی خصوصی طور پر منگوایا گیا۔ ڈائریکٹر نے فنکاروں کا خوف ختم کرنے اور مطلوبہ ایکسپریشنز کے لیے باقاعدہ اس کے ساتھ پریکٹس سیشنز بھی کروائے تھے۔ تو ویئرز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن، جو کہ ہائی بجٹ ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔